जनाब स्पीकर, मैं ये गुजारिश करने चाहता हूं जनाब से कि हमारे ऑनरेबल मेंबर खुर्शीद शाह साहब ने एक वाक़ये की तरफ आपकी तवज्जो मबजूल करवाई। एक ऐसा वाक़या जो पाकिस्तान की 70 साला तारीख में पहले नहीं हुआ। किसी स्पीकर को इस तरह बेआबरू करके, इस तरह उनको बेइज्जत करके, घसीट कर जिस तरह ले जाया गया, अरेस्ट किया गया, वो एक नुक्ता था। मैं एहतराम है मुझे जनाब वजीर साहब का जिन्होंने उठ के जवाब दिया, बहुत लंबी बात उन्होंने कर दी, बल्कि अटैक करने शुरू कर दी। ये पॉइंट था सिर्फ एक कि क्या ये तो किसी ने नहीं आपको कहा कि एहतसाब ना करें, एहतसाब जरूर करें, एहतसाब होना चाहिए, लेकिन तरीका एहतसाब जो हुआ है खास तौर पर इस कुर्सी के साथ, स्पीकर की कुर्सी के साथ, जिस पर पूरा एक सूबा सरापा एहतजाज है, तमाम मेंबरान सरापा एहतजाज है, सारी काबीना सरापा एहतजाज है, उस घर की चार दीवारी का तकद्दस पामाल किया गया है। कमाल करते हैं आप वजीर साहब, आप ह्यूमन राइट्स की वजीर हैं, तो क्या किसी को यह इजाजत दी जा सकती है कि वो दरवाजे और चार दीवारी फलांग कर अंदर चले जाए बगैर इजाजत के, और वो भी एक स्पीकर के घर? आप इजाजत देंगी? सुने मेरी बात, अगर आप ये एलिगेशन लगाते हैं किसी पर, सुने, आप जवाब जरूर दें, लेकिन बात तसल्ली से सुने। जी आप बात सुने जी। देख फिर बैठ जाओ बाबा, एक मिनट, एक तशरीफ रखें, आप बात सुने, उसके बाद जवाब दें जब आपके पास फ्लोर हो। तरीकाकार यही है। तो मेरे अर्ज करने का मकसद ये था, देखें एक अगर सवाल आता है भाई, देखें इस तरह अगर आप माहौल खराब कर देंगे तो फिर आप कैसे बात कर सकेंगे इस हाउस में? आप राजा साहब आप बात करें प्लीज। आप तो जनाब स्पीकर, मैं ये कह रहा था, नो कमेंट्स। वजीर साहब ने कहा है कि वो एक इंडिपेंडेंट इदारा है, ठीक है, इन्होंने कहा है कि उस पर इसका कोई कंट्रोल नहीं है, इनकी ये जिम्मेदारी नहीं है, इनका कसूर नहीं है, तो फिर क्यों चीखो पकार है? भाई हमने आपसे तो नहीं मुतालबा किया, हम तो स्पीकर साहब से ये बात कर रहे थे। नहीं, जब आपका कंट्रोल ही नहीं है, जब आपने ये काम किया ही नहीं है, इसका आपका कोई लेन देन नहीं उस इदारे के साथ, तो फिर आप क्यों सरापा एहतजाज होते और हमें बात नहीं करने देते? फिर आप हमें बात करने दें। जनाब स्पीकर, हमारी बात आपसे है। नहीं, या तो आप कहें कि नैब पर आपका कंट्रोल है, या आप कहें कि नहीं है। अगर आपका नहीं है तो फिर आपको क्या एतराज है? जी प्लीज प्लीज। नहीं, आपने बात की है, नो क्रॉस टॉक, मैं उसका जवाब ये देना चाह रहा हूं। नो क्रॉस टॉक। देखिए जनाब स्पीकर, मैं तो हमेशा आपसे ही मुखातिब होता हूं, तो मेरी गुजारिश ये थी कि ये एक वाकया हुआ है जो बहुत काबिल अफसोस है, बड़ा काबिल एतराज है, जिससे सियासत की, जमहूरियत की, पार्लिमान की, असेंबली की तौकीर कम हुई है। यह सोचने की बात है। यह कोई हमारा और आपका मुकाबला नहीं है मेरे भाई। ना हम आप पर यह कोई अटैक करना चाहते हैं, ना हम आप से कुछ ये सुनना चाहते हैं कि आप डिफेंड में खड़े हो जाएं। जब आप खुद कहते हैं कि नैब पर आपका कोई कंट्रोल नहीं, तो ओके, हम इसको एक्सेप्ट करते हैं, आप सिर्फ हमारी बात सुन लें। हम ये नहीं कह रहे हैं कि एहतसाब नहीं होना चाहिए, हम ये कहते हैं कि स्पीकर साहब को अगर आपने कहा है कि लिविंग बियॉन्ड मीन्स, तो ये एक बहुत अजीबोगरीब टर्म है दुनिया में, इसकी जद से कोई नहीं बच सकता। अगर कोई कहता है कि मैं बच सकता हूं तो हाथ खड़ा करे, तो मैं तफ्तीश करता हूं, मैं देखता हूं कैसे। जनाब छोड़ दे, खान साहब ठहर जाए, खान साहब ऐसा ना करे। आप कोई बंदा अगर आप कहना कि ये कोट कहां से खरीदा है, तो इसकी रसीद लाओ, जो 10 साल पहले खरीदा, किसने रसीद रखी होगी? मैं ये कह रहा था कि कुछ लोग मैं अगर मेरे इन दोस्तों को बुरा ना लगे जो हमारे साथ बैठे हैं, तो मैं एक आपको वाकया सुनाऊं। जी जनाब स्पीकर, माजरत के साथ अपने PMLN के दोस्तों के साथ, और मैं सरर खान साहब की भी तवज्जो दिलाना चाहता हूं। पिछली असेंबली में जब खड़े होते थे हमारे ये दोस्त, तो ठीक खड़े होते थे, सही कहते होंगे, ये एक ही बात करते थे कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारे खिलाफ कोई स्कैंडल नहीं आया,
آج 5 سال گزر گئے. جب سکینڈل آئے تو کتنے آئے, جب لائے گئے تو کتنے لے آئے گئے. اسی لیے آپ بھی یہ بات نہ کریں, میں آپ کو بالکل بڑے ادب کے ساتھ کہتا ہوں یہ بات نہ کریں. یہ باتیں ہوتی ہیں جب ہم ادھر بیٹھتے ہیں, تو یہ کل کی بات ہے, ہم ادھر بیٹھے تھے. لیکن میں یہ جو مسئلہ ہے یہ ہماری روزمرہ کی سیاست سے بالا تر ہے. یہ مسئلہ وہ نہیں ہے کہ ہم نے آپس میں پوائنٹ سکورنگ کرنی ہے. مسئلہ صرف یہ ہے کہ کیا اگر ان کے خلاف سنیں جناب اسپیکر, اگر سندھ اسمبلی کے سندھ اسمبلی کے It is for information of the House that a group, just 1 minute, میں چونکہ ہمارے کچھ گیسٹ آئے ہیں کوئٹہ سے, فارن سے ہمارے کوئی ڈیلیگیشن آیا, میں اس کو ویلکم کرتا ہوں. جی میں وائنڈ اپ کر دوں. میرا کہنا صرف یہ ہے جناب اسپیکر, اس کا طریقہ جو اپنایا گیا وہ یہی تھا کہ ان کو یہاں کیپٹل سے گرفتار کیا جائے, ان کو یہاں سے گرفتار کر کے لے جایا جائے, اور اس کے علاوہ ان کے گھر کی چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کر کے ان کے گھر والوں کو 12 گھنٹے 10 گھنٹے جو ہے وہ محبوس رکھا جائے. کیا یہ ایک طریقہ ہے جس کو ہم میں سے یہاں بیٹھا ہوا کوئی شخص, خواہ وہ ادھر ہے یا ادھر ہے, کیا اس کی اجازت دے گا؟ اگر نہیں دے گا تو مجھے یہ بتایا جائے گا کہ کون کون سا ادارہ ہے, آج یہاں لکھیں جناب اسپیکر, جو اس پارلیمان سے بالا تر ہے, تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ کون کون سا ادارہ جو ہے وہ پارلیمان سے زیادہ تقدس ہے, اس کا زیادہ معتبر ہے. یا یہ کہیں کہ ہماری پارلیمان جو ہے وہ سوورن نہیں ہے. یہ فیصلہ آج آپ کو اس ایوان میں کرنا ہوگا. جناب اسپیکر, یہ کیا مذاق کہ اسمبلی کے ممبران کو بھیڑ بکری کی طرح وہ ٹریٹ کریں اور اس کے بعد اسپیکر کو بھی وہ کریں. یہ وزرائے اعظم اور صدور کی بات تو چھوڑ دیں, ان کو تو کہتے ہیں آپ سیاست میں ہیں, ان کو تو کہتے ہیں کہ جو جس کے اوپر الزام آئے وہ ثابت کرے. بالکل ٹھیک ہے, لیکن طریقہ کار تو دیکھو. کیا کسی ملک کا قانون اس بات کی اجازت دیتا ہے؟ اور میرے بھائی بیٹھ جاؤ یار, پلیز آپ تشریف رکھیں. کیا کسی ملک کا قانون اس بات کی اجازت دیتا ہے؟ پلیز کیا کسی ملک میں آج تک ایسے ہوا ہے کہ اسپیکر کی بے حرمتی کی جائے, اسپیکر کو بے توقیر کیا جائے؟ مجھے صرف یہ بتایا جائے. اور اگر یہاں یہ کہہ دیا جائے کہ انڈیپینڈنٹ ہے, انڈیپینڈنٹ کا کیا مطلب ہے؟ مادر پدر آزاد, ان کے نزدیک کوئی کسی کی عزت نہیں ہے, کسی کی توقیر نہیں ہے. تو یہ کیا طریقہ کار ہے؟ مجھے سمجھائیے. جناب اسپیکر, میں خورشید شاہ صاحب سے اتفاق کرتا ہوں, کل خدا نہ خواستہ یہی بات, آپ پر کوئی کیس نہیں ہے, سب کو پتہ ہے, لیکن میں نے بتایا نا کہ یہاں دن نہیں لگتے, گھنٹے نہیں لگتے, یہاں چند منٹ لگتے ہیں کیس بنانے میں. تو اگر ایسا بات ہو تو پھر ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ آپ آج رولنگ دے دیں. کیا ہمیں ڈھول اور تماشے بنانے چاہیے؟ کیا ہمیں ایک دوسرے سے دستوں کے بان ہونا چاہیے؟ یا ادھر والے جو ہیں ان کے حق میں نعرے لگائیں محکمے کے, اور ادھر والے جو ہیں وہ شور و غوغا کریں؟ کیا یہ طریقہ ہوگا؟ کیا پارلیمنٹ کا اس طرح نظام چلے گا؟ کیا ہم یہ چاہیں گے کہ اس طرح ہو؟ کل کتنا عام موقع تھا جناب اسپیکر, یہ تو سوچیں. کل ہم نے ہندوستان کو پیغام دینا تھا اظہار یکجہتی کا, کل ہم نے دینا تھا, این اس وقت یہ واقعہ ہوا. اس کے باوجود ہم نے دل پہ پتھر رکھے, کیونکہ یہ ہمارا قومی فریضہ تھا. ہم پاکستانی ہیں, ہم محب وطن ہیں, کسی سے کم نہیں ہیں. ہم نے کہا کہ ٹھیک ہے, اس دن ہم نے آپ کی بات مانی, اور آپ سے یہ ہم نے گزارش کی کہ آپ خود جو ہے یہ ریزولوشن جو ہے وہ ہاؤس میں پٹ کریں اور ریڈ بھی کریں اس کو. تو یہ تو اپوزیشن کا کردار ہے. دوسری طرف سے میرے بھائیوں کو بھی سمجھائیں کہ ہر بات کو نہ کرنا, اور یہ سمجھنا کہ جو مسئلہ بھی, یہ پاکستان کی پارلیمان اور سیاست اور جمہوریت کے لیے نقصان دہ ہے. جناب اسپیکر, آغا سراج درانی کی گرفتاری پاکستان میں سیاست پر ایک بہت بڑا دھبا ہے. سندھ کے لوگوں کے جذبات مجروح ہیں. ہمیں یہاں سے ایک اچھا پیغام دینا ہے سندھ کے لوگوں کو, وہاں پاکستان, وہاں سندھ کے عوام کو ایک پیغام دینا ہے کہ جو کچھ آپ کے ساتھ ہوا ہم اس کو اچھا نہیں سمجھتے. یہ پیغام دینا ہے ہمیں. یا ہم یہ کہیں کہ نہیں یہاں پر صوبائیت لے کر آئے, صوبائیت کی بات نہیں ہے. ہم نے یہاں سے پنجاب سے
यहां दारुल हुकूमत से ये पैगाम जाना चाहिए, सारे सूबों से जाना चाहिए कि जो कुछ आगाज सराज दरानी से हुआ है वो गलत हुआ है, वो शर्मनाक अमल था और ऐसा नहीं होना चाहिए। जी just for it is for information of the House that a group of foreign students from Command and Staff College, Quetta are sitting in distinguished visitors gallery. They are welcome. Dr. Shirmizari, please. Dr. Shirmizari इसके बाद आप ओके नहीं वो डॉक्टर शर्मिज़ा फमीदा मिर्जा साहब जवाब देना चाह रहे हैं। डॉक्टर फमीदा मिर्जा प्लीज जी वो इसके बाद सर इसके आफ्टर जी वो इसके बाद खातून अब्बासी साहब एक जी। फॉर्मर स्पीकर खड़ी है, आप जरा तशरीफ रखिए। फमीदा मिर्जा जी नहीं डॉक्टर क्यों? फमीदा मिर्जा डॉक्टर फमीदा खुर्शीद मिर्जा शाह साहब मैं भी स्पीकर रही हूँ, आप बैठिए तशरीफ डॉक्टर रखिए। फमीदा मिर्जा क्यों स्पीकर साहब डॉक्टर फमीदा मिर्जा साहब मैं फॉर्मर नहीं। स्पीकर हूँ, डॉक्टर फमीदा मिर्जा मैं फॉर्मर स्पीकर हूँ, यहाँ स्पीकर का रूल नहीं है, जी जी यहाँ स्पीकर की इज्जत नहीं है। जी स्पीकर साहब अच्छा स्पीकर साहब मैं आप नहीं हमने डिसाइड किया था मैं हमने बात डिसाइड कर किया रही था हूँ।